की रियल बात बता दूं? बताइए। इनमें से कितने लड़के ऐसे होंगे जो मेरे पास इधर जसपुर में है नहीं पढ़े हैं, तो जब की बात है हजरत, बुलंदशहर की बात है। एक शख्स ऐसा था, वो अपने आप को बड़ा हीरो समझता था, पैसे वाला था, दौलत वाला था। जो आजकल माहौल चल रहा है ना, लड़के लड़की मोबाइलों पे बातें कर रहे हैं और अब्बा इंतजार देख रही है कि आसमान से खाना उतरेगा, और उतर रही है लानत। समझे? अब्बा सोचता कहते मेरे घर में सब नेक है, हर बेटी में मोबाइल अपना अपना लगा। तो ऐसे ही उसने अपने प्यार से शादी कर ली। दिल्ली की लड़की, जींस पैंट पहनने वाली, टॉप पहनने वाली और बड़े बड़े हिल पहनने वाली, और इनसे बात करने लगी। इनकी हो गई शादी, तो इनसे ही थोड़ी कर रही थी। 2-4 उसके कंडक्टर ड्राइवर और भी घूम रहे थे, समझ गए होगा कंडक्टर ड्राइवर, वो और भी घूम रहे थे, मगर बड़े खुश थे। होटलों में खाना चल रहा है, चाउमीन चल रही है, बर्गर चल रहा है, मोमोज चल रहा है, सब कुछ चल रहा है। वो बड़ी मजाक बनाया करता था, अरे अरे यार ये मौलाना लोग तो दीनी बातें, इस्लामी बातें, एंजॉय करो अपनी जिंदगी में, एंजॉय। अकेला था हजरत, अकेला, और प्लॉट थे उसके बहुत सारे, गाड़ी मालदार था पूरे गांव में। वो इमाम को भी कुछ कह दिया करता था, सबको कह दिया करता था। एक दिन उसने इमाम हुसैन पाक को उंगली उठाई, अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, करबला का जिक्र चल रहा था। इमाम हुसैन पाक जब उसने कुछ बोल दिया, याद रखो अल्लाह ताला बर्दाश्त करता, लेकिन नबी की औलाद के बारे में बोला जाता तो उसे दुनिया पे भी सजा देता है। अल्लाह, उसके मुंह में कैंसर हो गया। अल्लाह, क्या हो गया? कैंसर हो गया। उसे फिर भी परवाह नहीं, क्योंकि वो पैसे वाला था, दौलत वाला। दिल्ली चला गया। अब जब दिल्ली गया तो दिल्ली डॉक्टरों ने मना कर दिया, बोले आखिरी स्टेज पे, एक ही दिन में आखिरी स्टेज पे। वो जो थी ना उनकी वो मैना तोती, वो तो किसी कंडक्टर को, ड्राइवर को लेकर निकल गई। मालिक साहब रह गए, समझे? उसने तो अपना सूटकेस और हैंडबैग उठाया, सोना चांदी जो था, अब ये रह गया अकेला, समझे? बजाय इसको तलाक देनी थी, वो तलाक दे के चली गई। अब कर ले प्यार की शान। बात लड़के फुक्के ऐसे हैं, फुका हुआ ये बेचारा, न दम न दरूद, गाल गड्ढे में बैठे हैं, आंखें तैरा रही हैं, बाल खड़े जैसे सेके कोटे, कमर खा रही है लचका, घूरे पे पड़ा हुआ, मोबाइल पे चैटिंग चल रही है, चैटिंग, समझे? आंखें हो रही है पीली जैसे खून निचोड़ा हुआ, कई बोतलें चढ़ने के लायक है ये। अब अम्मा से कह रहे होठ कप कपा रहे, खड़ा हो जाए तो टांगे हिल रही है। अम्मा से कह रहे अम्मा शादी करूंगा अम्मा, वरना चूहे की दवा खा के मर जाओ। एक थप्पड़ मारे 3 कलवादी खाएगा। ऐसे कुछ फुक्के हमारे यहाँ भी हैं इसी गांव में, उन्हें कोई और काम नहीं इन फुक्कों को इसी गांव में। लेकिन जरा सुनो, वो जो फुक्की भाग गई, अब इसको जब डॉक्टरों ने कह दिया तुम नहीं बचोगे, इसकी कोई दवा नहीं है। उसने उस दौर में बताया मुझे इमाम साहब ने 1,60,000 रुपए तमाम खर्च करके डॉक्टरों की अमेरिका और कहां की उनकी मीटिंग ली, और मीटिंग लेने के बाद उसने जब पूछा तो सारे डॉक्टरों ने चेकअप किए, बार भी चेक होकर क्या है, सबने रिजल्ट यही निकाला, जितने दिनों खाना खा लो पी लो, इसके लिए कोई दवा नहीं बनी है। मगर एक हिंदू डॉक्टर कहने लगा सुनो, जब ये रो करके बोला कोई दवा नहीं है, तो हिंदू डॉक्टर बोला हाँ, तुम्हारे यहाँ जो गुरु होते हैं, तुम्हारे यहाँ जो पीर होते हैं, तुम्हारे यहाँ जो इमाम होते हैं, तुम्हारे यहाँ जो फकीर होते हैं, एक बुक है जिसका नाम कुरान है, अगर वो पढ़ के फूंक दे तो तुम ठीक हो सकते हो, वरना नहीं। ये कौन बोला? हिंदू डॉक्टर। यार मुसलमान नहीं, हिंदू बोला। अब वो पलटा इधर को,
इमाम साहब अब बताओ कोई आदमी, बोले तू तो बड़ी वो करता था, एतराज करता था जो भी तकरीर करने आए, तू तो सब उस पे वो करता था। रोने लगा, इमाम साहब के पांव पकड़ लिए। अरे यसीर थे वो मस्जिद में नमाज पढ़ा, उन्होंने मुझे फोन लगाया, कहा हुजूर वो शख्स जिसके बारे में मैंने बताया था, मैंने कहा हाँ, कि जिसने इमाम हुसैन पाक के बारे में, तो कहा हाँ। मैंने कहा हाँ, तो आपने कहा था ना कि अल्लाह उसको दुनिया में भी सजा देगा और आखिरत में भी, तो हुजूर सजा मिल गई और ऐसे ऐसे वो आ गया पलट के, अब मैं क्या करूं? मैंने कहा देखो बेटा, अल्लाह ताला 100 कत्ल करने वाले को भी माफ कर देता है। उससे ये कहो जुमे के दिन भरे मजमे में तू पहले तो तौबा करेगा। किसी भी सैयद को या किसी भी आले रसूल को या किसी भी आलिम को किसी भी दीनी और इस्लाम बात की मजाक नहीं उड़ाएगा, और 5 वक्त की नमाज पढ़ेगा और किसी को नहीं सताएगा, आज से ठीक हो जाएगा इंशाअल्लाह। मरता क्या नहीं करता? उसने कहा मैं तैयार। उसने जुमे के दिन जो थी तौबा कर ली भरे मजमे में। अब फिर मुझे फोन लगाया, बोले हुजूर अब क्या करूं? मैंने कहा इससे कहा 5 वक्त की नमाज जमात से पढ़े, और इमाम साहब कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास पढ़ने के बाद 11 मरतबा पढ़ के दम कर दो, फूंक दो, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला रिलीफ देगा। जब वो ऐसे ही करने लगे, उसका यहाँ का पस बंद हो गया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब जख्म खुशक होने लगा, अब तो बड़ा खुश ठीक होने लगा। अब उसने कहा कि सैयद साहब को फोन मिला कि अब तो मुझे शादी करनी है, क्योंकि वो जो फाख्ता थी ना, वो उड़न खटोला जो दिल्ली से पकड़ के लाया था, जिसे समझ रहा था कि ये कबूतरी है, निकल गई कौवा बना के। आज तक जिसने भी अपनी मर्जी से शादी की, या प्यार की शादी कह लो या भगोड़े की शादी कह लो, 1 साल से ज्यादा चली है? तुम खुद बताओ यार। एक तो समाज में ना तुमने भाग के जो लड़की भाग जाती हैं, कितनी पागल हैं ये, और लड़के भी कितने पागल हैं जो भाग भाग के चले जाते हैं। समाज में कभी इज्जत पालेंगे? जब भी कोई फंक्शन होगा उसके खानदान में, तो सब लोग कहेंगे नहीं, कहेंगे इशारा करेंगे, देखो ये भाग गई थी, ये उधर वाले कहेंगे ये ले गया था भगा के, ये होगा हर जगह उसकी बेइज्जती। अब वो कितनी नमाजें पढ़े, कितनी परहेजगार बन जाए, मगर उस इज्जत को वापस नहीं ला सकती। अब बच्चे पैदा हो गए, अब जब बच्चे हुए, उसके बच्चों का उसके भाइयों के बच्चों से झगड़ा हो गया, कुछ भी हो गया, छूटते ही गाली मुंह पे क्या मिलेगी? तेरी अम्मा भगोड़ी आ गई। बच्चों की जिंदगी भी बर्बाद कर दी उसने, थोड़े से मजे की खातिर। यार अगर एक तो उसने माँ की इज्जत, बाप की इज्जत, भाई की इज्जत, समाज की इज्जत सब मिट्टी में मिला दी, कम से कम माँ बाप के कहने से शादी करते हैं। कोई भी माँ बाप चोर भी होगा ना, चोर, तो वो भी ये नहीं चाहेगा मेरी औलाद चोर बने, अच्छा ही बना, अच्छा ही बने ये चाहेगा। अब वो कहने लगा मुझे शादी करनी है, मुझे कोई भी नहीं है, रोटी की परेशानी है, मगर जहां हजरत कहेंगे वहीं पे मैं करूंगा। मुझे फोन किया, मैंने कहा ये देखो तुम्हारे गांव में कोई बेवा औरत है और उसकी बच्चियां हैं, तो उसकी 3 बेटियां थी, एक की थी उस वक्त में 39 साल उम्र था। गरीबों की बच्ची ऐसी रह जाती, कौन शादी करता, बेचारी की शादी नहीं होती। ये भी इतनी उम्र हो गई थी इसकी भी। कहा एक लड़की है, मैंने कहा जाओ इमाम साहब से कहा मेरा हवाला देना, पैगाम लेकर के जाओ, शादी और रिश्ते के लिए बात करो। इमाम साहब गए, मेरा हवाला दिया उन्होंने, उस बेवा औरत की आंखों में आंसू आ गए, दुपट्टा फैला के दुआ करने लगी, ऐ अल्लाह तू मौलानाओं का भला करना। यार बेवा की दुआ ना अर्श आज़म हिला देती। बेशक दुआएं लेने जैसे काम तो करो, बेशक अर्श आज़म हिला देती हो।
اب جب کہا کہ ہاں، وہ لڑکا کیا لڑکے سے بولی میرے پاس تو اتنا بھی نہیں ہے، میں تجھے ایک کپ چائے پلا دوں، تو بہت بڑا مالدار پیسے والا۔ اس نے کہا میں نے پیسے والی رکھ کے دیکھ لیے، مجھے نہیں چاہیے، اب تو مجھے اپنے گھر کی دلہن تمہاری بیٹی بنانی ہے، میں دامن پھیلا کر کے تمہاری بیٹی کو بھیک میں مانگنے آیا ہوں۔ کہا میں کیسے شادی کروں گا؟ کہا تمہیں دل کھول کے خرچہ کرنا، بارات میں لاؤں گا، بارات کا پورا کھانا میری طرف سے ہوگا، جہیز بھی میری طرف سے ہوگا۔ مجھ سے تاریخ لے لی، 17 تاریخ میں جمعہ پڑا تھا، میں نے تاریخ دے دی، میں نے کہا ٹھیک ہے جمعے کے دن میں آ رہا ہوں، کیونکہ جمعرات جمعہ چھٹی ہوتی تھی مدرسے، میں نے کہا جمعے کے دن میں آ رہا ہوں، نماز بھی چاہے امام صاحب پڑھائیں میں پڑھاؤں، لیکن میں کہا تو مجھ سے بڑا بات ہے، نماز بھی پڑھائی، جمعے میں تقریر بھی کی، اور جمعے کے بعد میں نے مسجد ہی میں نکاح بھی پڑھایا۔ اور اس نے اعلان کر دیا میری 2 سالی ہیں، بہنوں کی طرح ہیں، اگر کوئی شریف لڑکا، نمازی لڑکا، باشرع لڑکا اگر ان دونوں بچیوں سے شادی کرے گا تو میں اسے 1-1 مکان دوں گا اور 7-7 لاکھ روپے دوں گا۔ 3 مہینے نہیں لگے وہ بھی رشتے آ گئے، بارات ہو گئے، میں نکاح پڑھا کے چلا آیا۔ اب اللہ نے اس بچی کو نا، اس لڑکی کو، اس کی بیوی کو امید دے دی، سبحان اللہ، میرا اشارہ سمجھ رہے ہیں، بچے کی امید دے دی۔ اب اتنے میں اس کا پھر وہ زخم ہرا ہو گیا، اللہ، اب زخم ہرا ہوا، وہ کانپ گیا۔ اس نے امام صاحب سے کہا، امام صاحب بولے پڑھ تو میں روزہ نہ رہا۔ اب اس کی بیوی نے پوچھا تو 3-4 مہینے ہو گئے تو اس کی بیوی کو یار رو دی، وہ اس کی بیوی آنکھوں میں آنسو آئے، کہ مولا ایک غریب پریوار کو پالنے والا ہے اللہ، کیا تو اس کو ٹھیک نہیں کر سکتا؟ میں نے ایک موضوع پر تقریر کی تھی، وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاء، قرآن مومنوں کے لیے شفا بھی ہے اور رحمت بھی ہے۔ بولی جب شفا ہے تو میری بات کرو، کہا یا آپ پوچھو اجازت لے کے۔ اس نے کہا، میں نے کہا، بولی قرآن میں ضرور اس کی کوئی نہ کوئی آیت ہوگی؟ تو میں نے کہا ہاں بیٹا، کینسر کے علاج کی آیت تو ہے، مگر تم اگر عمل کر لو تو آیت میں بتاؤں گا۔ کہا حضرت میں اپنے شوہر کے لیے اپنے خون کا 1-1 قطرہ پیش کر دوں گا۔ یار کیسی بیوی تھی، غریب کی تھی، غریب کی، اور تم جب جہیز لاؤ گے، پیسے لاؤ گے تو خون کا قطرہ جوتے چپلوں پر رکھے گی۔ اللہ صحیح بتا رہا ہوں، بات یہ تجربے کی ہے۔ اب میں نے بتایا، میں نے کہا ہاں بیٹا میں بتاتا ہوں، تو قرآن کی آیت پڑھ لے، تم لوگ بھی سن لینا، موبائلوں میں کیچ کر لینا، اگر کسی کے یہ بیماری ہو 3 سے 4 مہینے پڑھ لو، انشاءاللہ اگر اس کی موت نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ اسے ٹھیک کر دے گا، شفا دے گا 3 یا 4 مہینے میں۔ اب ذرا میں آیت پڑھنے جا رہا ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر۔ 2022 مرتبہ بسم اللہ کے ساتھ یہ آیت پڑھی جائے گی۔ اگر دوا چل رہی ہو تو دوا پہ بھی پھونکا جائے گا، پانی پہ دم کر کے پلایا جائے گا۔ زخم یا کینسر کہیں ایسی جگہ ہے جہاں پھونکا جا سکتا ہے، باہر ہے تو اس پہ بھی دم کیا جا سکتا ہے، ورنہ کہیں دور ہے تو دعا کر دو۔ میں نے کہا بیٹا پڑھ لو۔ اب وہ لڑکی بولی حضور کب پڑھوں، مجھے پتا نہیں تھا یہ امید سے۔ میں نے کہا بیٹا 5 وقت کی نماز پڑھنا اور تہجد کی نماز کے بعد پڑھنا۔ رمضان کے بعد کی بات ہے۔ اب وہ لڑکی پڑھتی رہی، 1 مہینہ گزر گیا، 2 مہینے گزر گئے، لڑکی سوکھ کے کانٹا ہو گئی۔
बेचारी, एक तो इस हालात में तुम जानते ही हो, आपको पता ही हो, ना खाना अच्छा लगता, ना पानी, पलटियां इतनी होती हैं, बेचारी से ना उठा जा रहा ना बैठा जा रहा, कमजोर हो गई। अब वो कह रहा हो मेरी बीवी तुम परेशान मत हो, इंशाअल्लाह मैं ठीक हो जाऊंगा। लेकिन अब मुहर्रम का महीना आ गया, उधर 7वां 8वां महीना उसको भी हो गया, बच्चे की उम्मीद को हो गया। अब वो लड़की रोजाना पढ़ रही है, दुआ कर रही है, ऐ अल्लाह मेरे शौहर को हुसैन पाक का सदका दे दे, मेरे शौहर को करबला वालों का सदका दे दे, मेरे शौहर को पंजतल पाक का सदका दे दे, ताकि मेरे बच्चों को शिफा मिल जाए। अल्लाह अल्लाह, वो लड़की रात को पढ़ती रही, लेकिन अब जरा सुनो, जब कमजोर हो गई, बेचारी को चक्कर आने लगा, 8वां महीना वैसे ही हो गया। इस वक्त में उस लड़की की क्या हालत बनेगी? अब वो लड़की थक गई, बैठ के पढ़ रही है, कुरान उधर सामने रखा है, इधर लड़की जो थी दीवार से टेक लगा लेती है, जैसे ही टेक लगाई आंखों में नींद आ जाती है, और जब नींद आई, हल्की सी नींद आई, तो इसने आवाज सुनी कि मेरे मोढ़े पे किसी ने हाथ रखा, और एक आवाज आई, कहा ओ खातून उठ जा, अरे जा मेरे बच्चों का सदका मिल गया। उस लड़की की आंख खुली तो वो कहने लगी, जैसे ही मेरी थोड़ी सी आंख खुली, कुरान पाक से हरी लाइट निकली, और मेरे चेहरे पे जब फोकस लगा, मेरे चेहरे पे पड़ी, वो लड़की बोली मेरी नींद भाग गई। मैंने सर को हिलाया, मैंने देखा तो लाइट कुरान से निकल रही है, हरी लाइट निकली, और मेरे चेहरे पे पड़ने के बाद सीधी मेरे शौहर के कमरे में वो लाइट गई, और मेरे शौहर के सर से लेके पांव तक वो लाइट उतर गई। वो लड़की बोली मैं थक ज्यादा गई थी, मगर फिर मेरी आंख लग गई, जैसे ही आंख लगी फिर आवाज आ गई, अरे उठ जा उठ जा, तेरा शौहर ठीक हो गया। क्या बात है, सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, मसलके आला हजरत, इस्लाहे मुआशरा कॉन्फ्रेंस, नारे तकबीर, हजरत अल्लामा मुफ्ती सैयद मुकीमुर रहमान साहिब क़िबला, नारे रिसालत। समझ में आ रही बात? गरीब की बच्ची थी, बेटी थी वो, अल्लाह अल्लाह, वो लड़की उठी, उसने जो आवाज सुनी सीधी आई और शौहर के ऊपर गिर गई, कहने लगी मेरे सरताज उठो तुम ठीक हो गए, उठो तुम ठीक हो गए, उठो तुम ठीक हो गए, उठो तुम ठीक हो गए। शौहर ये समझा ना, शौहर क्या समझा? तवज्जो समझ में आ रही है? बोलूं और खत्म कर दूं? अल्हम्दुलिल्लाह बोलो। शौहर क्या समझा ना, बेचारी का 8वां महीना और कमजोर हो गई है, इसका दिमाग का तवाजुन ठीक नहीं है, इसलिए ये ऐसी बातें बोल रही है, अल्लाह बरकतें फरमाए, इसलिए ये बातें ऐसी बोल रही है। शौहर ने पानी पिलाया, कहा बैठ जाओ, कोई बात नहीं, हमें ठीक हो गया, ठीक। फजर की नमाज पढ़ी, कहा मेरे सरताज तुम ठीक हो गए, 7-8 बज गए, कहा सरताज तुम ठीक हो गए, जाओ तुम अपना चेकअप करा के आओ। कहा यार बीबी, कहा जाओ तो मेरा कहना मान लो, मैं कह रही आज तक मैंने तुमसे कुछ नहीं मांगा, बस आज कह रही हूँ तुम चले जाओ मेरे सरताज, चले जाओ, क्योंकि मैंने सुन लिया। अल्लाह, बीबी इतनी खुशामद कर, बीबी रो दी, आंखों में आंसू आ, कहा मेरे सरताज तुम ठीक हो गए। यार अगर गरीब की बेटी करोगे तो तुम्हारा जिंदगी भर साथ देगी, और अगर कार या उसके चक्कर में रहोगे ना तो कुछ हाथ आने वाला नहीं। वो लड़की कहने लगी मेरे सरताज चले जाओ। शौहर ने सोचा चलो चेकअप करा लेता हूँ। कहा बीबी अगर तुम मुझसे मेरी जान मांगो दे देता,
مجھے اتنے پیار کرنے والی بیوی ملی، ایک وہ کنجڑی ملی تھی نٹنیا، کاٹھی کے شوہر نے گاڑی اٹھائی، جیوی پن چلا گیا۔ بے شک اس نے جب چیک اپ کرایا تو ایک رپورٹ نارمل، مگر شوہر کے جب جا گیا تھا تو بیوی دروازے پہ کھڑی ہو کے ہاتھ جوڑ کے دعا کر رہی تھی، کہہ رہی تھی اللہ تو میری لاج رکھ لینا۔ شوہر دکھنا بند ہو گیا، اس نے بیچاری نے رات بھر کھانا بھی نہیں کھایا تھا، اللہ کمزور ہو گئی تھی، 8واں مہینہ ویسے ہی تھا، گری پڑی تھی، اسے کھانا یاد نہیں آیا، سیدہ فاطمہ یاد رکھیں، نل پہ گئی وضو بنا کر کے، اسے سیدہ فاطمہ کا قول یاد آ گیا، اگر کوئی لڑکی سورہ نور سورہ طٰہٰ پڑھنے کے بعد اپنے شوہر کے لیے دعائیں کرے تو اس کی دعا شوہر کے حق میں ایسی ہوتی ہے جیسے سیدہ فاطمہ کی دعا حضرت علی کے حق میں ہوتی ہے۔ بے شک سبحان اللہ۔ اب وہ لڑکی وضو بنا کر کے آئی، جیسے ہی وضو بنا کر کے آتی ہے اس نے قرآن پاک کو اٹھایا، کھولا، اور کھولنے کے بعد سورہ نور سورہ طٰہٰ پڑھ لی۔ اب وہ لڑکی کھڑے ہو کر کے دعا کرنے لگی، قرآن سامنے رکھا ہوا، ادھر دعا چل رہی ہے، اس لڑکی اتنا روئی، دل پہ لوٹ پڑ گیا، اسے چکر آ گیا، لڑکی بیچاری گر جاتی ہے، سر پھٹ جاتا ہے، خون بہ بہ کے گردن میں آ کے جم جاتا، لڑکی بے ہوش ہو جاتی ہے، دوپٹہ کہیں پڑا ہے، قرآن کھلا رہ گیا، اس غریب بچی کا کوئی نہیں ہے، بیچاری اکیلی پڑی ہے، بے ہوش پڑی ہے، دوپٹہ کہیں ہے، ہاتھ کہیں، پاؤں کہیں، بے ہوش انسان کیسے پڑا ہوگا؟ مکی بھی نک رہی ہے، کوئی اتنا بھی نہیں ہے کہ آدھا چمچ پانی پلا دے اس غریب بچی کو جس نے نہ رات پر کچھ کھایا تھا، اپنے شوہر کے لیے قربان ہو جاتی ہے، بے ہوش پڑی ہے، مگر رحمت کے فرشتے اس کی حفاظت کر رہے ہیں، قرآن کھلا رہ گیا، صبح سے دوپہر ہو گیا، ادھر شوہر چیک اپ کرا رہا، جو بھی کرائے تو نارمل آ رہا، جو بھی کرائے تو نارمل آ گیا، 4 بجے تک سارے چیک اپ کرا لیے مگر نارمل ہے، بی بی صبح سے لے کے 4 بجے تک گھر میں بے ہوش پڑی ہے۔ اللہ اللہ، ایسی بھی لڑکیاں ہیں یار، تم کیا سمجھتے ہو سب کی بیویاں غلط ہیں؟ نہیں پیارے، بعض ایسی ہے نا جو اپنے شوہر کے لیے اپنی ماں سے لڑ جاتی ہے، بے شک اپنے باپ سے لڑ جاتی ہے، اپنے بھائی سے لڑ جاتی ہے، اپنے چچا تاؤ سے لڑ جاتی ہے، اپنے خاندان والوں سے لڑ جاتی، کہتی ہے ماں میرے شوہر کو کچھ مت کہنا، مگر جب تم گالیاں بکو گے اپنی بیوی کو تو بتاؤ کون بیوی کا دل تم سے، کون اپنے بھائی سے تمہاری خاطر لڑ سکتی؟ شراب پی کے اگر اسے طلاق دو گے تو کیا بنے گا؟ گھر میں آ کر کے جوتا چپل پھینکو گے تو کیا بنے گا؟ اللہ 4 بج گئے، اب جب پتہ چل گیا کہ بالکل ٹھیک، ڈاکٹر بولے یہ بتاؤ ابھی تو 2-3 مہینے پہلے آخری سٹیج تھا، کس نے تمہارا علاج کیا؟ کہا میرا علاج میری بیوی نے کیا ہے۔ ڈاکٹر ہے، سرجن ہے، کون ہے؟ کہا کیسا کرو اپنی بیوی کو ہمارے ہاسپٹل میں رکھا، نہیں وہ نہیں کہا 1 ہفتے میں MBBS ہے، MD ہے، یہ کیا بہت غریب کی بچی ہے، اس نے قرآن سے علاج کیا، بے شک سبحان اللہ۔ اس نے اپنی جیبیں دیکھی نا تو 40,000 روپے نکلے، 40,000 کا سب کا سونا خرید لیا اس نے۔ اس وقت میں اس نے اپنی بیوی کا ہار بنوا لیا، ہار بنوانے کے بعد
जैसे हार बनवाया अपनी बीवी का, अब वो शौहर घर को चला, अब बेचारी बीवी को पता नहीं, बीवी को पता नहीं, बेचारी बेहोश पड़ी। बातें मत करो बेटा, जाना जल्दी जाओ, जाओ जाओ ना, तुम्हें जहां भेजा जा रहा है जाओ, बड़ों का कहना मानो। इन्होंने भी कसम ही खा ली, लेकिन तवज्जो रखो, तुम ही चले जाओ, इनको छोड़ो, तुम ही चले जाओ। जब ये नहीं मानने, अब बड़ों को ही कहना मानना पड़ेगा। तवज्जो है ना मेरी तरफ जी। अल्लाह, उधर जो थे पूरा चेकअप कराया, उसने अपनी बीवी के लिए हार खरीद लिया। बात मत करो बेटा, जाना तो जल्दी चले जाओ, हाँ, हाँ, जल्दी जाओ। तवज्जो रखो, मैं भी खत्म करने के मूड में हूं। इशारा कर रहे हैं ना कमेटी वाले, दूसरे मुकर्रिर साहब को बुलाओ, हजरत को बुलाओ, हजरत को। अच्छे हो तो मैं भी सोच रहा हूँ मैं भी जल्दी छूट जाऊं। अब वो लड़की, उसका वो आ गया, अब घर में आया तो खुशी के मारे ठिकाने नहीं। उसने नाम रख दिया था अपना कनीज़े फातिमा। बेशक। क्या नाम रखा था? कनीज़े फातिमा। पहले उसका नाम पता नहीं क्या था, निकाह के टाइम कनीज़े फातिमा। अब जब कनीज़े फातिमा रखा, आवाज का कनीज़े फातिमा, अब कनीज़ कहीं दिखाई नहीं देती। वो बीवी बेहोश पड़ी, क्या पता था बेचारी अंदर कमरे में जहां कुरान शरीफ रखा रहता था, नमाज पढ़ता। अब उसने इधर देखा बीबी नहीं है, इधर देखा बीबी नहीं है, अल्लाह जाने कहा, घर से तो बाहर नहीं निकलती थी। जब कमरे में आकर के देखा तो बीबी बेहोश पड़ी है। अल्लाह, अब बीबी बेहोश है, कुरान खुला पड़ा। उसने पहले तो कुरान को चूमा और कुरान को उठा के रख दिया और बीबी के हाथ पांव संभाले और बीबी को गोद में लेकर रोने लगा। इतना रोया, इतना रोया कि या अल्लाह, इसने मेरे ऊपर अपनी जान कुर्बान कर दी। कौन था इस पे जिसने बर्बरियत के पहाड़ तोड़े? समझा कि पता नहीं किसी ने लठ मार दिया, पत्थर मार दिया, कैसे सर फूटा। अब वो लड़का इतना रो रहा, बीबी को गोद में लिए रो रहा, दुआ कर रहे, अल्लाह मेरी बीबी को होश में ला दे, कपड़े संभाल दे। कपड़े संभाल दिए उसने, आंखों से आंसू गिरे, बीबी के गाल पे गिरा, बीबी की आंख खुल जाती है, बीबी होश में आ जाती है। जब देखा मैं किसी की बाहों में हूं, एकदम फड़क के पीछे को हट गई और कांपने लगी, थर्रा गई। मगर जब शौहर को देखा तो दोबारा चिपट गई और चिपटने के बाद कहने लगी, ओ मेरे सरताज बताओ क्या हाल है, बताओ तुम्हारी रिपोर्ट कैसी है, बताओ तुम्हारी तबीयत कैसी है, डॉक्टरों ने क्या बताया, रिपोर्टों में क्या आया, जरा बताओ। वो कहने लगा, मेरी बीबी पहले तुम्हें बताना पड़ेगा, तुम्हें किसने मारा है, तुम्हें किसने सताया है। खुदा की कसम खा के कहता हूँ, पूरे गांव से अकेला लड़ जाऊंगा तुम्हारी खातिर। बोलो किसने तुम पे ये बर्बरियत के पहाड़ तोड़े? कहा मेरे सरताज ऐसी कोई बात नहीं है। कहा फिर क्या बात है? क्या मामला ये है, जब तुम गए थे तो मुझे सैयदा फातिमा याद आ गई। मैंने कुरान पढ़ के जब दुआ की है, मेरे दिल से बर्दाश्त नहीं हुआ, मेरी आंखों में अंधेरा आ गया, चक्कर आ गया, मैं गिर गई, सर फट गया, फिर मुझे पता नहीं चला। अब तुम बताओ क्या बात है? शौहर कहने लगा, ओ मेरी बीबी मैं ठीक हो गया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत अच्छा। बीबी कहने लगी, मेरे सरताज, मेरे सरताज, मेरा दिल खुश करने के लिए तो नहीं कह रहा। देखो ये रिपोर्ट देखो नॉर्मल, ये देखो नॉर्मल, ये देखो नॉर्मल, ये देखो नॉर्मल।
کہا میرے سرتاج بس مجھے 2 منٹ کے لیے مجھے چھوڑ دو، 2 منٹ کے لیے میری باہیں کھول دو۔ اس نے شوہر نے اپنے ہاتھ کھول دیے، بی بی نے اپنا دوپٹہ چادر اوڑھی، سیدھی نل پہ گئی، خون دھویا، زخم میں سے خون نہیں نکل رہا تھا کیونکہ جم گیا تھا، وہ سب صاف کرنے کے بعد اس نے وضو بنایا اور اللہ کی بارگاہ میں شکرانے کے 4 رکعات نفل پڑھ دیتی ہے۔ اللہ کی بارگاہ میں سجدہ کرتی ہے شکر کا، اور کہتی ہے اللہ تو نے میری سن لی۔ آج کی کون سی ایسی بہن ہے اگر انہیں ایک جوڑی کپڑے نہ ملے نا تو ہنگامہ کر دیتی ہے، ہنگامہ۔ اگر بھائی کی شادی ہو نا، ہنسنے کی بات نہیں، بھائی کی شادی ہو کم سے کم 3 سے 5 جوڑی کپڑے بنائے گی، اور اگر کم رہ گئے تو پوری سسرال میں نا شوہر کو کتے سے زیادہ ذلیل کر دیتی ہے۔ سچائی اتنا اڑا دیتی ہے کہ کچھ کماتا نہیں، پڑا رہتا، ننگا ہے، نٹھلا ہے، نکما ہے، اور جنے کون کون سا ہے۔ مگر اس کو ذرا دیکھو، اللہ کا شکر ادا کر رہی ہے، سجدے میں ہے۔ اب آئے اپنے شوہر کو آگے چپٹ گئی اور پیشانی کو چوم لیا، جیسے چوما، کہا میری بیوی آج اگر میرے پاس نہ مجھے یہ پتا ہوتا تو جتنے تجوری میں پیسے سارے لے کے جاتا اور تمہارے لیے تحفہ لاتا، مگر میری جیب میں جتنا تھا نا 40,000 ایک چونی بھی میں نے نہیں بچائی ہے، سب کا یہ تمہارے لیے ہار لے کے آیا۔ اس نے اپنے ہاتھ سے اپنی بیوی کو سونے کا ہار پہنایا، پہنانے کے بعد کہا تم خوش ہو؟ کہا میرے سرتاج میں اس کی مالک ہوں۔ کہا ہاں میں نے تمہیں دیا، تم اس کی مالک ہو۔ اس نے اپنا وہ اتارا ہار اور اپنے شوہر کا ہاتھ رکھوایا، اور رکھوانے کے بعد کہا میں اپنے شوہر کی جان کا صدقہ ادا کرتا ہوں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کہا میرے سرتاج جاؤ، فلا جگہ غریب بچی کی شادی ہونے والی ہے، جاؤ اس کی بچی کی شادی میں پیش کر دینا۔ سبحان اللہ۔ کہا میں اپنے شوہر کی جان کا صدقہ ادا کر رہی ہوں۔ اللہ کیسی بیوی تھی، یہ بولورو لے کے نہیں آئی، یہ بلٹ لے کے نہیں آئی، یہ جہیز لے کے نہیں آئی، مگر سیدہ فاطمہ کا طور طریقہ لے کے آئی۔ آج کے بعد میری بات سمجھ رہے ہوگا جی یا نہیں سمجھو؟ بات سمجھ کے ہوگا۔ اللہ اللہ، دونوں میاں بی بی رہتے رہے، آج کی ڈیٹ میں 3 بچے ہیں۔ بے شک سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ کیسا رحمان الرحیم ہے، کریم، کیسے بدل دیتا ہے۔ اگر تم نے بھی نا نوجوانوں، اگر تم نے یہ تیاری کر لی، پہلے تو سب سے پہلے تم لڑکی کو دیکھو، اس کا دین، اس کا مذہب، سنی ہے کہ نہیں ہے، کیا ہے، یہ ساری چیزیں دیکھنے کے بعد اگر دولت بھی مل جائے تو الحمدللہ، خوبصورتی مل جائے تو الحمدللہ، سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ حسب و نسب اور اس کا دین دیکھنا۔ کیا دیکھنا بولو؟ دین دیکھنا۔ ہاں کون نہیں چاہتا کہ میں اپنی لڑکی کو کیا نہیں دوں؟ اگر کوئی اپنی لڑکی کو کار دے رہا تو الحمدللہ خوشی سے لے لو، لینا جائز ہے۔ کوئی بلٹ دے رہا تو لے لو۔ میں مانگنے والوں کی بات کر رہا ہوں۔ میں کس کی بات کر رہا تھا؟ مانگنے والوں سے۔ میں نہیں چاہوں گا یار میں اپنی بیٹی کو کیا نہیں دوں، آپ نہیں چاہو گے اپنی بیٹی کو کیا نہیں دوں، سمجھے؟ ہمارے استاذ محترم بہت جید عالم، علاقے میں ٹاپ کے اتنے بڑے ادیب جن سے میں پڑھا ہوں، حضرت اللہ مولانا اسحاق صاحب، ان کے گھر میں حضرت کی شہزادی، تو وہ میری ماں ہوگی اس لیے حضرت میرے نانا ہو گئے۔ سبحان اللہ۔ بہت جید آپ عالم بھی ہیں، مفتی بھی، بہت پرہیزگار، ایسے کم لوگ ملتے ہیں اس دور میں۔ اگر کوئی مرید اگر نہیں ہوا نا تو ہو جانا، سمجھے؟ موقع ہے، اچھا موقع، ہاتھ سے یہ جانے مت دینا، ورنہ ڈھچوکلے والے زیادہ ملیں گے جو عورتوں سے پاؤں بھی دبا رہے ہیں اور گلا بھی دبا رہے ہیں۔ اب نعرہ لگاؤ، دیکھو مفتی صاحب آ رہے ہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت
इस्लाह मुआशरा कॉन्फ्रेंस, इस्लाह मुआशरा कॉन्फ्रेंस, हजरत अल्लामा मुफ्ती गुलफाम साहिब क़िबला रामपुरी, हजरत अल्लामा मुफ्ती गुलफाम साहिब क़िबला रामपुरी। नारे तकबीर, नारे रिसालत, एक मर्तबा फिर लगा लीजिए। लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत। फौरन बैठ जाओ, फौरन फौरन बैठो, फौरन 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 बैठ जाइए। टाइम क्या हो गया? टाइम अच्छा, हाँ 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 बेटा, भाई मेरे बैठ। हेलो, बैठ जाइए, फौरन बैठिए, फौरन बेटा बैठ जाओ, तुम्हारी टांगे सीधी हो गई होंगी अब। बैठ जाओ, बैठ जाओ, तुम्हारी टांगे सीधी हो गई अब तक। चाचा आगे आ जाओ या बैठ जाओ, बैठ जाओ, फौरन बैठ जाइए। मैंने बताया था ना मुफ्ती गुलफाम साहब क़िबला तशरीफ ले आए, मेरे फौरन बाद जैसे नाज़िम साहब पेश करेंगे इंशाअल्लाह खिताब होगा फौरन। उस कोने में से छट के फिर वो पहुंच गया, कुछ भाई पीछे को देखो, देखो वो छोटी छोटी भेड़ें पहुंच गई। अल्लाह ताला इल्म अमल में बरकतें अता फरमाए। बात चल रही थी, एक बात और बता दूं और खत्म। जी बिल्कुल, सिग्नल मिल गया। मैंने बताया ना जब तक हजरत आएंगे तब तक बोलूंगा। यार एक चीज और मेरे जहन में गर्दिश कर रही है, तवज्जो से सुनो बेटा। ओ बच्चों, लोग तो बहुत बहुत बुरे हैं और बहुत बहुत अच्छे भी हैं, मगर बड़ा बड़ा करतूत करने वाला, काले धंधे करने वाला, कारनामे करने वाला सब नजरों में है, मगर एक बंदा वो लाऊं निकाल के, यार उसके बारे में सोचियो कि वो कितना बुरा हो। किसके बारे में बताऊं? जी बहनें बैठी हैं, इशारों में समझियो। वो शख्स, चलो सेल्फी ले लियो तब रहेंगे। एक लड़की जीने पे सेल्फी ले रही थी, लेते लेते मोबाइल के चक्कर में हजरत लड़क के गिर गई। अल्लाह, तवज्जो। तो कहा जा रहा है तुम्हारी नहीं होगी शायर साहब? अच्छा होगी, अच्छा अच्छा, जरूरत तगड़ी वाली है। चलो क्या बोलिए। वो शख्स जो बता रहा था, ये सुनो यार, उसके बारे में सोचना, थोड़ी देर गौर करना, कितना बुरा शख्स होगा, बड़े बड़े करतूत करने वाला। चौकीदार साहब सुन रहे? हाँ, बड़े बड़े करतूत करने वाला, मगर वो शख्स जो अपनी मां पे गलत नजर डाले। अल्लाह, मैंने बताया ना, डीसीएम मंगा के और दाखिला कराने ले जाऊंगा। चुप जाओ। वो शख्स कितना बुरा होगा, जरा उसके बारे में सोचो, जो अपनी मां पे गलत नजर डाले। अल्लाह, जो अपनी मां पे गलत हरकत से नजर डाले, मतलब गलत हरकत करने के लिए। अल्लाह, उससे भी क्या जलील कोई हो सकता? नहीं। कितना गंदे जहन का, कितना बुरा इंसान होगा जो अपनी मां के साथ गलत हरकत करे। मगर आज हदीस इसलिए अवाम पे उतार रहा हूं मैं, 5% लोग ऐसे हैं। कितने लोग बोलो? 5%।
5% لوگ ایسے ہیں جو اپنی ماں پہ غلط نظر ڈالنا ہے۔ میری بات غلط ہو سکتی ہے، تمہاری غلط ہو سکتی ہے، کیا نبی کی بات بھی غلط ہو سکتی ہے؟ نہیں۔ بولو، آقا کی بات غلط ہو سکتی ہے؟ نہیں ہو سکتی۔ نبی فرماتے ہیں، ذرا تو سنو، توجہ کرو، غور کرو، حدیث شریف تم نے نام سنا ہوگا سود اور بیاج کا۔ اصلاح معاشرہ نا جی، ایک چیز نکال کے اس لیے پیش کر رہا ہوں، ایک چیز، سود اور بیاج۔ ادھر علاقے میں کمیٹی بہت چلتی ہے، کمیٹی کا مطلب ہے 10 لوگ اکٹھے ہوئے، 10 ہزار روپے ڈالے، اب اس کی بولی لگ رہی ہے 90 پہ کوئی اٹھا رہا، 80 پہ کوئی اٹھا رہا، 85 پہ، یہ بھی ناجائز و حرام۔ ہاں اگر 10 لوگ اکٹھے ہو گئے اور پورے 1 لاکھ روپے اگر اس کا کام بن رہا ہے اسے دے دو، کم و بیشی ساتھ اس کا کام بن رہا ہے اسے دے دو، دوسرے مہینے اسے دے دو، یہ جائز ہے۔ سمجھ میں آ رہی بات؟ مگر سود اور بیاج جو فصل کے موقع پر 10,000 دے دیے 12 لیتا ہے، 15 دے دیے 18 لیتا ہے، شادی کے موقع پر 50,000 دیے فصل میں 60 لے لیتا ہے۔ سود اور پیاز کا کھانے والوں، سود اور پیاز کا کاروبار کرنے والوں، سود اور پیاز پہ روپیہ اور پیسہ دینے والوں، جس نبی کا کلمہ پڑھتے ہو انہی آقا سے ذرا پوچھو۔ حدیث میں آتا ہے، آقا فرماتے ہیں سود اور بیاج جو ہوتا ہے اس کا گناہ ایسا ہوتا ہے کہ سود اور بیاج کے گناہ کے 70 درجے ہوتے ہیں، اتنا بڑا اتنا بڑا اتنا بڑا۔ نبی فرماتے ہیں ان 70 درجات میں سب سے چھوٹا والا درجہ جو ہوتا ہے، یعنی بڑا والا بھی نہیں بیچ والا بھی نہیں، سب سے چھوٹا والا درجہ جو ہوتا ہے اس کا گناہ اور پاپ ایسا ہوتا ہے جیسے سگے بیٹے کا ماں کے ساتھ زنا کرنا۔ اللہ ہے کوئی مائیکل آل جو حدیث کو جھٹلا ہے؟ نہیں۔ آج کتنے لوگ کھا رہے ہیں، کبھی سوچا؟ اور ایک حدیث میں تو آیا من اکل درہم من الربا، جس نے سود کا 1 روپیہ بھی کھایا، درہم کا ترجمہ میں کرے اس دور میں روپیہ، 1 روپیہ بھی کھایا، معلوم ہے من سلاسیوں و سلاسینہ زنیہ، 33 مرتبہ زنا کرنے کے برابر ہے۔ کبھی سوچا ہے؟ سٹے پہ سٹا مار رہا، تاش سے جوا کھیل لیا، لوڈو سے جوا کھیل لیا، موبائل پہ جوا کھیل لیا، کرکٹ پہ جوا کھیل لیا۔ کبھی سوچا؟ چھوٹی چھوٹی بات پہ ہار جیت رکھ لیتا ہے، چھوٹی چھوٹی بات پہ۔ پیارو ایک ایک لقمے کو دیکھنا ہوگا، ایک ایک دانے کو دیکھنا ہوگا، اگر ہمارے حلق سے ایک لقمہ بھی اتر گیا، لقمہ اتر گیا، 40 دن کی دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ کبھی سوچا اس کے بارے میں؟ بس آخری بات بتاؤں اور ختم۔ وہ شخص کتنا برا ہوگا جس پہ اللہ کی لعنت برسے۔ اللہ کی لعنت اگر کسی پہ برس جائے تو اس کا ٹھکانہ ہوگا؟ کوئی تمہارے گاؤں میں ہے ایسا جس پہ اللہ کی لعنت برسے؟ میں بتاتا ہوں، قرآن پڑھا کرو۔ آج نا اشارے پہ یار ہر آدمی جھوٹ بول دیتا، ہر آدمی جھوٹ، اور اب تو یہ جو موبائل ہے نا یہ بھی جھوٹ کی مشین ہے، تو تم رہے مولانا لوگوں کو بھی برباد کر دیا ایسے۔ کہاں پہنچے حضرات؟ ہے رامپور میں، اور کہہ رہا دلپت پور پہنچ گیا۔ یہ کیا سچ ہے؟ یہ بھی جھوٹ ہے۔
کہاں کھیت پہ ہے تو دکان پہ بتا رہا، دکان پہ تو کھیت پہ بتا رہا. سب سے برابر. بچے نے گھر سے نکل کے گئے، بچے نے دامن، ابو کہاں جا رہے ہو؟ بولے بیٹا تیرے لیے مٹھائی لینے جا رہے ہوں. مٹھائی، کتنا بڑا جھوٹا، مٹھائی لینے جا رہے ہیں. اماں اگر پہلے بچہ روتا تھا، سمجھ میں آ رہی بات، سورہ عصر پڑھ کے دم کیا کرتی تھی، سورہ انا انزلنا پڑھا کرتی تھی، سورہ الم نشرح لک صدرک، تاکہ اس کا ذہن تیز پڑھا کرتی، پھونکا کرتی تھی. مگر اب تو ہر ہر کر رہی، جب نہیں چپ رہا تو کہہ رہے چپ، دیکھ بندر آ گیا، دیکھ بلی آ گیا، دیکھ کتا آ گیا، میرا جھوٹ پھینک رہی ہے. اب کون بچا ہے؟ کون بچا؟ اب ذرا سنو قرآن پاک کی آیت سنو، پھر دیکھ. کہتے کیا نا یار، پتہ نہیں یار اللہ کو ہماری کون سی بات بری لگ گئی، پتہ نہیں کیا ہو گیا، کیوں دعائیں قبول نہیں ہو رہی. لیکن جب اللہ کی لعنت برسے تو کامیابی کہاں سے حاصل ہوگی؟ سنو، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لعنت اللہ علی الکاذبین. جھوٹوں پر اللہ کی لعنت. منیمم 50 مرتبہ تو جھوٹ بول ہی لیتا ہوں. اب جب 50 مرتبہ جب اللہ کی لعنت برسے، کہاں جائے گا؟ کہاں جائے گا؟ تو اپنی زبان قبضے میں رکھنا ہے. کیا کرنا؟ بولو، زبان قبضے میں رکھنا ہے. توجہ ہے، نبی فرماتے ہیں 2 چیزوں کی حفاظت کر لو، جنت کی ضمانت میں لے لیتا ہوں. ایک زبان، ایک شرم کا. اتنی چیزوں کی میں نے معاشرے میں سے برائیوں پر کوشش کی کہ اصلاح ہو جائے. انشاءاللہ بولو، انشاءاللہ ہم عمل کریں گے. انشاءاللہ بولو، انشاءاللہ. اور آج کا تم نے جو خطیب بلائے نا، وہ بھی الحمدللہ لاجواب ہے. میں تو خیر گناہگار ہوں، دعا کرو اللہ مجھے بھی اچھا کرا، سمجھے. اور پیر بلائے ہیں ماشاءاللہ، وہ بھی لاجواب. شاعر بلائے ہیں ماشاءاللہ، وہ بھی لاجواب. اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے. کمیٹی والوں تمہیں مبارک ہو، اللہ تعالیٰ سب کو سلامت رکھے. اس میں جو بھی غلطی ہو گئی وہ سب کو گواہ بنا کر کے میں توبہ کرتا ہوں. پڑھیے میرے ساتھ میں، آپ بھی پڑھ لیں. استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ. کلمہ شریف پڑھیں، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.